बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह का एक काजी जो एक छोटी सी मुलाजिमत करता था, और सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह का इतना करीबी और ख़ास काजी कैसे बना, और सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह को इसने अपनी अक्लमंदी से कैसे मुतासिर किया, ये सब आपको आज के इस दिलचस्प और सबक आमोज़ वीडियो में बताएंगे। नाज़रीन, सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह का ये काजी किसी एक छोटी सी गाँव में रहता था। वो काजी ज़्यादातर लड़कियों की मसाइल को संजीदगी से हल करता था, और जब भी लड़कियों को कोई शिकायत होती तो अपना मुकदमा लेकर इस अक्लमंद और तजर्बेकार काजी साहब के पास जाते थे, क्योंकि इनको यकीन होता कि काजी साहब हक़ाइक़ और इंसाफ पर मबनी फैसला करेंगे। जब काजी साहब की अक्लमंदाना फैसलों की बातें सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह तक पहुंची तो सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने हुजूर हाजिर होने का हुक्म दे दिया। नाज़रीन, सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह की हुक्म की तामील हुई और काजी साहब हाजिर हो गए। सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने काजी से पूछा, मैंने सुना है कि तुम बहुत अक्लमंद और तुम्हारा हर फैसला हक पर मबनी होता है। तो ये सुनकर काजी साहब ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं एक इंसान हूँ, कभी कभार मुझसे भी गलती सरजद हो जाती है, और बात रही इंसाफ की तो सबसे अच्छा इंसाफ करने वाला तो सिर्फ अल्लाह ही है। ये सुनकर नाज़रीन, सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह को समझ में आ गया कि काजी अक्लमंद इंसान है, क्योंकि इसने अपनी तारीफ से खुश होने की बजाय हकीकत पर मबनी बात करने को तरजीह दी। नाज़रीन, फिर सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको अपना वज़ीर बनाने की पेशकश कर दी। इसने कहा कि सुल्तान मुअज़्ज़म, ये बात मेरे लिए बाइस शर्फ होगी। इसके बाद जो भी कोई मुकदमा आता तो सुल्तान सलाहुद्दीन आयूबी रहमतुल्लाह अलैह की जगह काजी साहब इसको हल कर देते। एक मरतबा एक नौजवान दौड़ता हुआ काजी साहब के पास आया। इसकी शर्मगाह से खून बह रहा था। काजी साहब ने इसको ताज्जुब भरी नज़रों से देखा तो इस नौजवान ने कहा कि काजी साहब, मेरी बीवी ने मेरा नफ्स काट कर डाला, और मेरी अपनी ही बीवी ने मुझे नामर्द कर दिया। ये सुनकर नाज़रीन, काजी साहब चुप गया कि ऐसी दुनिया की कौन सी बीवी होगी जो अपने ही शोहर को नामर्द कर दे। फिर नाज़रीन, काजी साहब ने हुक्म दिया कि इसकी बीवी को हाजिर करो। जब इस आदमी की बीवी को हाजिर किया गया तो काजी साहब ने पूछा कि ए लड़की, शायद तुम दुनिया की पहली लड़की होगी जिसने अपने ही शोहर को नामर्द कर दिया। इसकी बीवी ने कहा कि काजी साहब, आपको हकीकत को नहीं जानते थे। तो काजी साहब ने कहा कि तुम अगर हमको हकीकत से आगाह नहीं करोगे तो हमको कैसे पता चलेगा। लड़की ने लजरते हुए आवाज़ में कहा कि काजी साहब, हम दोनों की बाबा इकट्ठे तिजारत करते थे। जब हम दोनों बचपन में थे तो उन्होंने आपस में वादा किया था कि हम दोनों आपस में अपनी बेटी और बेटी की शादी करेंगे। जब हम दोनों जवान हुए, मेरे बाबा ने मुझे कहा कि बेटी, मैंने तुझे बहुत नाज से पाला है। आज मैं तुम्हें एक बात बताता चाहता हूँ कि मैंने तुम्हारी शादी बचपन ही में अपने दोस्त की बेटी के साथ मुकर्रर कर दी थी। वो मेरे साथ तिजारत करता था और हम दोनों की दोस्ती की लोग मिसालें देते थे। अगर तुम चाहो तो मेरी पसंद, मेरे वादे के मुताबिक इस लड़के से शादी करो। मैंने अपने बाबा को कहा कि अगर आपने मेरा रिश्ता किसी दूसरे के साथ भी मुकर्रर किया होता तो मैं ज़रूर करती। मेरे बाबा ने मेरे सर पर हाथ रखा और चंद दिन बाद हमारी शादी हो गई। हम दोनों बड़े हंसी खुशी गुजार रही थी।
لیکن شادی کے چند دنوں بعد میرے شوہر کا رویہ میرے ساتھ بدلنے لگا۔ مجھے شک ہو گیا تھا کہ میرا شوہر کسی غلط راستے پر چل پڑا ہے۔ میں نے اپنے شوہر کو کہا کہ تم مجھے اس بار تجارت کرنے کے لیے ساتھ لے جانا، لیکن میرا شوہر نے مجھے ساتھ لے جانے سے صاف انکار کر دیا۔ اب میرا شک یقین میں بدل چکا تھا کہ میرا شوہر مجھے گمراہ کر رہا ہے اور یہ کسی غلط راستے پر چل پڑا ہے۔ میں نے بھی سوچ لیا کہ اب اس کو سبق سکھا رہی ہوں۔ جب میرا شوہر اپنی قافلے کے ساتھ روانہ ہو گیا تو میں پیچھے گھوڑے پر سوار ہو کر اس کی جاسوسی کھیلے نکل پڑی۔ سفر بہت طویل تھا لیکن ہم جلد پہنچ گئے۔ سب تاجروں نے بازار سے تھوڑا فاصلے پر اپنے اپنے خیمے لگا دیے اور آپس میں مشورہ کیا کہ کل بازار جا کر اپنا سامان بیچیں گے۔ جب میں نے دیکھا کہ میرا شوہر اور باقی تمام تاجر اپنے خیمے لگا چکے ہیں تو میں بھی پیچھے رک گئی اور ایک درخت پر چڑھ کر بیٹھ گئی اور اپنے شوہر کی خیمے پر نظر رکھنے لگی۔ جب آدھی رات کا وقت ہوا تو خیمے میں سے گندی آوازیں آ رہی تھی۔ جب میں نے اندر جھانک کر دیکھا تو میرا شوہر کسی لڑکی کے ساتھ زنا کرنے میں مشغول تھا۔ مجھے بہت غصہ آیا اور میں اس کی خیمے کے اندر داخل ہوئی اور خنجر نکال کر اپنے شوہر کا نفس کاٹ کر ڈالا اور اس کو ہمیشہ کے لیے نامرد بنا دیا۔ میں نے اپنے شوہر کو اسی وقت قتل کر سکتی تھی لیکن میں نے اسے زندہ رکھا اور اسے نامرد بنا دیا تاکہ اس سے دوسرے مرد عبرت حاصل کر سکیں کہ یہ جو نوجوان اپنی بیویوں کو گمراہ کر کے کسی دوسری لڑکی کے ساتھ وقت گزارتے ہیں تو ان کا انجام اسی طرح ہونا چاہیے۔ قاضی صاحب نے کہا تمہاری بات بالکل درست ہے اور تمہاری شوہر نے تمہیں گمراہ کیا تھا لیکن تمہیں اپنے شوہر کو نامرد کرنے کا بالکل حق نہیں تھا۔ اگر تم مقدمہ لے کر میرے پاس آتی تو تمہیں ضرور انصاف مل جاتا۔ تو لڑکی نے کہا جو لڑکی اپنے شوہر کو کسی اور لڑکی کے ساتھ حالت ہم بستری میں دیکھے اور وہ کیسے خود پر قابو کر سکتی ہے؟ قاضی صاحب نے کہا تمہاری بات بالکل درست ہے، اس لیے میں تیری سزا کم کر رہا ہوں۔ اس کے بعد قاضی صاحب نے اس لڑکی کو 1 سال کے لیے زندان میں بند کرنے کا حکم دے دیا اور حکم دیا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی سلطنت میں موجود تمام مردوں کو ایک جگہ جمع کر کے اس آدمی کو ان کے سامنے کھڑا کر کے ان سب کو اس نوجوان کی مکمل کہانی سنایا جائے تاکہ اس آدمی کو دیکھ کر باقی مرد عبرت حاصل کر سکیں۔ کہتے کہ اس کے بعد تمام عورتوں میں حوصلہ اور ہمت آ گیا اور کسی بھی مرد میں اتنی جرأت نہ ہوتی کہ اپنی بیوی کے علاوہ کسی کی طرف بری نظر بھی اٹھا کر نہ دیکھے۔ ناظرین کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھے گا۔ اسی طرح تاریخی اور سبق آموز ویڈیو کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور اچھا کمنٹ دیجیے اور مجھے سپورٹ کریں۔ بہت شکریہ آپ سب دوستوں کا، بہت شکریہ۔